बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप अवामी एजेंडा। अवामी एजेंडा आज होगा नेशनल असम्बली के बाहर से। अरकान असम्बली से जानेंगे ओपोजिशन एक दफ़ा फिर से मुतहर्रिक है और ओपोजिशन कोशिश कर रही है किसी तरह से इमरान खान का तख्ता उलट दिया जाए। इससे कबल ओपोजिशन मुतअद्दिद दफ़ा ये कोशिशें कर चुकी है लेकिन कामयाब नहीं हुई। लेकिन ओपोजिशन ये भी साथ कहती नज़र आती है कि अब हालात साजगार हैं और अब जो है वो अपनी तहरीक को कामयाबी की तरफ ले जाने के लिए हर मुमकिन हरबा इस्तेमाल करेंगे। जरदारी साहब ने शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की, शहबाज शरीफ साहब ने उनको खाने पे मदऊ किया था। इसके बाद दोनों के दरमियान जो गुफ्तगू हुई, मीडिया में रूमर्स हैं कि ओपोजिशन एक ज़बरदस्त तहरीक के साथ आ रही है और इस दफ़ा वो हुकूमत को गिराने में कामयाब हो जाएगी। आखिरी साल है, हुकूमत भी अपनी कारकर्दगी पर गौर कर रही है और अवाम में भी जाने का फ़ैसला किया है। ना सिर्फ ओपोजिशन ने बल्कि हुकूमत ने भी कहा है कि वो जल्द से जलूस करेगी। अरकान असम्बली से आज जानेंगे कि उनकी क्या राय है। पहले तो ओपोजिशन हुकूमत को गिरा नहीं सकी, क्या अब गिराने में कामयाब हो जाएगी? और अगर हो जाएगी तो किस हिकमत अमली के तहत होगी? क्या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ जो है वो इस असम्बली से मंजूर हो पाएगा या नहीं? आज ये जानने के लिए हम पूरे प्रोग्राम में मुख्तलिफ अरकान असम्बली से बात करेंगे और ये इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश करेंगे आखिर वो कौन से ट्रिगरिंग फैक्टर्स हैं जिसने ओपोजिशन को मुत्तहिद करके खड़ा कर दिया। पहले पीपल्स पार्टी जो है मुस्लिम लीग नून और जमीयत उलमा इस्लाम के साथ बैठने को तैयार नहीं थी, लेकिन अब पीपल्स पार्टी का भी टिल्ट पीडीएम की तरफ होता जा रहा है। तो आइए चलते हैं अरकान असम्बली से उनकी आरा जानते हैं। नाज़रीन, PMLN से हमारे साथ रुमीना खुर्शीद साहिबा मौजूद हैं। इनसे जानेंगे रिसेंट जो ओपोजिशन की मुलाकातें हुई हैं। मरियम नवाज़ साहिबा ने भी कल कहा कि हालात साजगार हैं और इस दफ़ा अदम एतमाद की तहरीक कामयाब जा सकती है। रुमीना साहिबा, पहले भी ये कोई पहली दफ़ा नहीं है, पहले भी ओपोजिशन मुतअद्दिद कोशिशें कर चुकी है इस हुकूमत को गिराने की। एक तो अब इलेक्शन ईयर आ रहा है, उसमें गिरा के क्या आप लोगों को एडवांटेजेस होंगे? दूसरा ये बताएं कि इस दफ़ा अदम एतमाद की तहरीक कामयाब बनाने के लिए ओपोजिशन की क्या हिकमत अमली होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बात मैं समझती हूँ जो गिर गया उसको और क्या गिराना है, लेकिन खैर जो जहाँ तक तहरीक की बात है, जैसे तमाम तर अपोजिशन लीडर्स जो हैं उन्होंने भी जो बात की और जो भी हिकमत अमली होगी इंशाल्लाह वो आप सबके सामने आ जाएगी। क्योंकि ऐसा तो कुछ भी नहीं है कि कुछ हो और वो नज़र ना आए। तो जब चांद चढ़ता है, बल्कि सूरज जब चढ़ेगा तो सबको नज़र आएगा। ये सूरज आप लोग चढ़ा चुके हैं ना पहले दो दफा, तो इस वजह से नहीं, ऐसा नहीं। देखिए, बात ये है कि हमेशा कोशिश की गई है। आज भी अगर आप सेनेट की प्रोसीडिंग्स देखें तो उसके अंदर उनकी अपनी इत्तेहादी पार्टी जो बलूचिस्तान अवामी पार्टी है, उन्होंने क्या कहा, वो वॉकआउट कर गए। उन्होंने कहा कि हम लोग, मतलब उनके अंदर काफ़ी नाराज़गियाँ मौजूद है। हर दफ़ा इधर उधर से अगर कहीं से उनको फ़ोन आ जाते हैं, राब्ते हो जाते हैं, कोई रोक लेता है, वो अपनी अपनी मजबूरियों से कोई रोता है। लेकिन अगर ज़मीर की आवाज़ को सुनना जाए तो मेरे ख्याल में इस वक्त कोई पाकिस्तानी जो है वो नहीं चाहेगा कि ऐसी जो नाअहल और नाकारा किस्म की हुकूमत जो है वो मौजूद रहे। शुक्रिया। क्या इस दफ़ा आप लोगों के इत्तेहादी जो हैं वो आप लोगों के साथ हैं और वो ये अज़म किए हुए हैं कि गिरा देंगे? बिकॉज कि पहले हमने देखने को यही आया कि कुछ पीपल्स पार्टी के कुछ दीगर आप लोगों के साथी जो थे वो उस टाइम पे मौजूद नहीं थे अदम। देखिए, जहाँ तक बात है PMLN की, मैं समझती हूँ कि ये आप सब ने देखा, बड़े बड़े लोगों ने कहा कि जिनके लोग इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं। तमाम तर PMLN जो है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की लीडरशिप में सब लोग इकट्ठे थे, हैं और रहेंगे इंशाल्लाह। और बाकी जहाँ तक बाकी इत्तेहादी जमातों की भी बात है तो मेरे ख्याल में जब यूसुफ रज़ा गिलानी को जिताया गया तो वो तमाम तर अपोजिशन की काविशों से थी। और लेट्स सी, अभी वक्त ज़्यादा दूर नहीं है, आप इंतजार करें। लास्ट क्वेश्चन का मुझे जवाब दे दें कि एस्टैब्लिशमेंट से डील हो गई है, बहुत सारी डील की अफवाहें चल रही हैं। ये कैसे हो गया कि अब मरियम नवाज साहिबा कह रही हैं कि अब हालात साजगार हैं, हम ये कर लेंगे? देखिए, मेरे ख्याल में आप लोग जो जिस किस्म के रूमर्स फैलाते हैं, डील और ढील, ना हमने कभी किसी से डील की, ना हमने किसी से ढील मांगी और ना ही किसी से, जैसे कि हुकूमत के भी कुछ जो नाअहल किस्म के लोग हैं वो खड़े होकर कि नारे लगा रहे होते हैं NRO, तो हमने ना ऐसी बातें पहले की हैं, ना अब है और ना में ज़रूरत है। हम लोग मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का जो नज़रिया था उसके साथ सारी जमात खड़ी है। वोट को इज़्ज़त दो, और जिस तरह से शुरू से लेके अब तक हम चल रहे हैं रहेंगे। और मेरे ख्याल में इस किस्म की बातें कमज़ोर लोग करते हैं, हम लोगों ने ऐसी कोई बात नहीं की। थैंक यू वेरी मच। रुमीना खुर्शीद साहिबा हमारे साथ मौजूद थी और वो कह रही थी कि इस किस्म की बातें, डील की बातें
کمزور لوگ کرتے ہیں. ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کی ہے, لیکن اس سے پہلے افواہیں موجود ہیں, اور مریم نواز صاحبہ کا وہ بیان جو انہوں نے کورٹ پروسیڈنگ کے بعد دیا, جس میں وہ کہتی ہیں اب حالات سازگار ہیں, ہم عدم اعتماد کی تحریک جو ہے وہ کامیاب بنا سکتے ہیں. اس سے قبل اپوزیشن متعدد کوششیں کرتی رہی عمران خان کی حکومت کو گرانے کے لیے, خود پرائم منسٹر پہ جو ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے لیے, لیکن ان کے اتحادیوں, ان کی ہی صفوں میں موجود لوگوں نے ان کا ساتھ نہیں دیا. کیا اس دفعہ اپوزیشن جو ہے وہ گرا پائے گی عمران خان کی حکومت کو؟ دس از اے ویری بگ چیلنج اینڈ وی ول سی کہ اس میں کیا ہوتا ہے. اپوزیشن کے رہنماؤں سے ہم بات کریں, ہماری کوشش ہے. پیپلز پارٹی سے سلیم مانڈوی والا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے جانیں گے. سر, عدم اعتماد کی تحریک کی دوبارہ باتیں ہو رہی ہیں, اپوزیشن اس سے قابل بھی کوششیں کر چکی ہے لیکن کامیاب نہیں ہو سکی. اس دفعہ آپ لوگ کتنے؟ دیکھیے, اس دفعہ یہ ہے کہ جو بھی پلاننگ ہوگی اور جس طریقے سے بھی عدم اعتماد ہوگی اس میں سکسیزفل تو اس کے اگر نہیں ہوگا تو عدم اعتماد نہیں ہوگا. تو ٹوٹل کنسنسس کے بغیر عدم اعتماد نہیں ہوگا. یہ دو پارٹیوں کی گیم نہیں ہے, یہ ساری پارٹیوں کی. یہ ٹوٹل کنسنسس ہے. دیکھیے, اب وہ تو ڈپینڈ کرتا ہے جس طریقے سے بات چیت چل رہی ہے, جس طریقے سے پارٹیاں ایک دوسرے سے بات کر رہی ہیں. مجھے تو لگتا ہے کہ اور فضا کچھ ایسی ہے کہ کنسنسس ہونے کی امید ہے. سر, یہ فضا کی بات مریم نواز صاحبہ نے بھی کی اور بھی دیگر پولیٹیشینس بات کرتے نظر آ رہے ہیں کہ حالات سازگار ہیں. ہاؤ ڈو یو انٹرپریٹ اٹ؟ حالات کس طرح سے سازگار ہیں؟ کیا کوئی ڈیل ہوگی؟ کوئی ڈیل تو میرے خیال نہیں ہوئی ہے, بٹ یہ ہے کہ مے بی اسٹیبلشمنٹ ہیز کنفرم کہ دے ول ناٹ انٹرفیئر. سو یہی چیز اپوزیشن چاہتی تھی کہ آپ سیاست کو سیاست چلنے دیں, اس کو اس میں انٹرفیئرنس نہ کریں. تو میرا خیال اس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں. سر, آپ بہت سینئر پولیٹیشین ہیں, ویری سیزن پولیٹیشین ایز ویل. وین یو سے دیٹ اسٹیبلشمنٹ ہیز کنفرم دیٹ they wouldn't interfere in that process, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے جو لیڈران ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب اور مریم نواز صاحبہ یا شہباز شریف صاحب, ان کو گو ایہڈ دیا گیا اس حوالے سے؟ سمجھتے ہیں. دیکھیں, اب یہ تو مجھے نہیں پتا, آئی ایم ناٹ پریوی ٹو دیٹ کہ گو ایہڈ دیا ہے یا نہیں دیا, بٹ دیٹ از واٹ دی پولیٹیکل پارٹیز ڈیمانڈ, کہ لیٹ پالیٹکس ٹیک اٹس ڈیو کورس اینڈ آپ اس کو اس میں انٹرفیئرنس نہ کریں, اور اگر یہ انڈرسٹینڈنگ ان کو ہے تو دے نو. سر, ایک اور کل جو وزراء کی کارکردگی کے حوالے سے خان صاحب نے بہترین کارکردگی دکھانے والے کو انعامات تقسیم کیے, اس کو کیسے آپ دیکھتے ہیں؟ خصوصاً اگر دیکھا جائے تو اس میں مین منسٹریز جو ہیں, جس میں بجلی اور پانی, جس میں فائنینس کی, اور اس کے ساتھ جو ہے پارلیمنٹری افیئرس, ان کو تو امپورٹنس دی نہیں گئی ہے, اور یہ تو بیسٹ کارکردگی میں آئی نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنے آپ کو اپنے لوگوں کو سیٹسفائی کرنے کے لیے دی. ایوارڈ تو مجھے نہیں لگتا کسی منسٹری کا بھی بنتا ہے جس طریقے سے اس گورنمنٹ کی پرفارمنس ہے. یہ تو اپنے آپ کو میں خوش کرنے کے لیے اپنے آپ کو ایوارڈ دے دوں کہ دی آئی ہیو پرفارمڈ ویل, آئی کین ڈو دیٹ. مراد سعید صاحب پہلے نمبر دوبارہ لے لیے, کیا خاص بات ہے؟ یہ تو سر میں آپ کو بہتر پتہ ہوگا میرے سے, میں تو اس پہ رائی کمنٹ کچھ کروں تو بہتر. تھینک یو. تھینک یو. سلیم مانڈوی والا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ اس دفعہ حالات ایسے ہیں کہ عدم اعتماد کی تحریک جو ہے کامیاب بنائی جا سکتی ہے. کچھ مزید سینیٹرز اور کچھ مزید اراکین اسمبلی سے بات کریں گے اور ان سے جاننے کی کوشش کریں گے. میڈم, یہ جو عدم اعتماد کی تحریک آ رہی ہے, پی ٹی آئی اس حوالے سے کتنا ہوپفل ہے؟ دیکھیے, اس وقت خان صاحب انڈسپینسبل ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے. آپ کا ایک تو انٹرنل ایشوز ہے, وہ ہم لوگ ریزالو کرنے کی کوشش کریں, حکومت سرکار بھی یہ پوری کوشش, لیکن اس وقت جو انٹرنیشنل سچویشن آ گئی ہے نا کووڈ کے بعد, ساتھ میں جو یہ وارز ہیں اور یہ جو ایشیا کا اکٹھے ہونا ہے, یہ سارا کچھ اس وقت آپ خان صاحب کو ہلا نہیں سکتے. دس از ناٹ گڈ فار پاکستان, پورے ہمارے صوبے کے لیے, پورے ہمارے اس کانٹیننٹ کے لیے, کراچی کے لیے, ناٹ گڈ فار مسلمس. تو اس چیز کے لیے یہ جو کر رہے ہیں, یہ صرف ایک جو لگے ہوئے 3 سال سے 2018 سے اسی کے لیے. میڈم,
آخر کیا وجوہات بنتی ہیں کہ یہ ہمیشہ عدم اعتماد کی تحریک لاتے ہیں لیکن آپ ان کو ناکام بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ آپ کے اوپر، آپ کے سر پہ ایک ہاتھ ہے اور وہ ہاتھ اب ہٹ گیا تو اب ہم کامیاب بنا دیں گے۔ دیکھیے، نہ پہلے بھی ہاتھ تھا نہ ابھی ہے۔ ہمارا پرابلم یہ ہے کہ اس وقت ملک کو انہوں نے جس جگہ پہنچا دی ہے، جس طرح انہوں نے اس ملک پہ ایسے جگہ میں لا کے وہ کر دی کہ یہ مطلب ایک ڈھانچہ رہ گیا تھا، اس کے علاوہ اس کی کوئی کہتے ہیں سیکیورٹی نہیں تھی، اس کی کوئی فائنینشیل سیکیورٹی وہ نہیں تھی، ٹھیک ہے۔ جس طرح انہوں نے ہندوستان کے ہاتھ میں ہمارے پاکستان کو دے دیا تھا، جس طرح سیاچن دے دیا تھا، اب اس طرح پورے پاکستان جا رہا تھا۔ انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی، آپ کی انڈسٹری، آپ کی پلین، آپ نام لے لیجئے، ہر چیز تباہ تھی، ہر چیز قرضوں میں تھی، تو اس سب سے ہم نے ان کو نکال دیا کافی۔ آپ دیکھیں، آپ کا جو پوسٹ آفس تھا وہ اب فائدے میں چلا گیا، وہ خسارے میں تھا، آپ کا PIA خسارے میں تھا، اب وہ فائدے میں چلا گیا۔ آپ کے سارے وہ جو جائیدادیں جو آپ کی پاکستان سے باہر تھی وہ ساری واپس مضبوط ہو گئی، جس کے اوپر سارے گرد کی طرح ممالک پڑ گئے تھے۔ جتنا اس وقت پاکستان مضبوط ہوتا جا رہا ہے، اب ان کو صرف یہ خوف ہے کہ اگر ہم نے ان کو چھوڑ دیا تو یہ پھر اتنے بڑے اور اسٹرانگ ہو جائیں گے کہ یہ پارٹیاں جو ہیں نا وہ ختم ہو جائیں گی۔ لیکن اکنامک حالات تو میڈم کوئی ہمیں سازگار نظر نہیں آ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کیسے کہہ رہے ہیں آپ کو اکنامکس، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ مہنگائی ہے، ٹھیک ہے، عوام کے لیے، لیکن اگر آپ اکنامک حالات کو دیکھیں تو اس وقت آپ کے اسٹیٹمنٹ میں کتنے ڈالر پڑے، کتنی ریزروز آپ کی اسٹرانگ ہو گئی ہیں۔ آپ اکنامکلی، آپ کو ورلڈ بینک پریشان ہے، آپ کا IMF دیکھیں پریشان ہے کہ یہ کیسے ریوائیو کر گئے۔ یہ ایک معجزہ ہے، یہ ایک معجزہ ہے، اللہ میاں کی طرف سے ایک مدد ہے کہ ہم واپس آ گئے۔ آپ دیکھیے، آپ کا ریکارڈ ایک جس کا آپ کے پاس صرف 25% حکومت کو آ رہا تھا، 75% تو گیا تھا ہاتھ سے، آپ کا وہ کیس آپ ہار گئے، وہ مسئلہ اس کو بھی ریزالو کر دیا، 50% آپ نے واپس لے لیا، اور اب اس سے کھدائی ہو رہی ہے۔ ہم لوگ انشاءاللہ تھوڑا ٹائم رہ گیا، ہماری مہنگائی بھی نیچے آنی شروع ہو جائے گی، ہمارے پیٹرول کو آپ دیکھیں قیمتیں نیچے جانی شروع، کیونکہ عام آدمی کا کنسرن تو روٹی سے متعلق ہے، فیول سے متعلق ہے، ڈیلی کی جو اشیاء ضرورت ہے ان سے متعلق ہے۔ دیکھیں، آپ کی بات میں بالکل مانتی ہوں، آپ کی عوام ہر کوئی اس کو سفید پوش جتنا اس پنچ کو فیل کر رہا ہے نا، غریب کو خان نے کمپنسیٹ کر دیا، مالدار خود ہی مالدار ہے، یہاں تنخواہ دار اور سفید پوش یہاں رکھا گیا ہے، ٹھیک ہے، اس میں زیادہ۔ لیکن اس وقت ہم یہی کہیں گے کہ پاکستان، جب آپ ایک لٹے پٹے گھر کو جب آپ واپس کھڑا کرتے ہیں تو آپ کو قربانیاں دینی ہوتی ہیں، تو یہ سفید پوش وہ قربانی دے رہی ہے پاکستان کے لیے، پاکستان کو واپس لانے کے لیے، پاکستان کو واپس وہ ایک عظیم ملک جو کہ قائد اعظم کا خواب تھا اس پہ لانے کے لیے ہم کام کر رہے ہیں۔ اور انشاءاللہ اگر آپ دیکھیں ڈالر گرنا شروع ہو گیا ہے، اور جیسے جیسے ڈالر گرتا جائے گا اور ہماری ایکسپورٹس بڑھتی جائیں گی، ہمارا ایگریکلچر ریوائیو ہو رہا ہے، تو آپ دیکھیے، آپ 2013 آپ کہیں گے کہ ایک برا خواب تھا یہ سارا کچھ، انشاءاللہ اتنی بہتری آ رہی ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ PTI کے اراکین اسمبلی اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں اور وہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان جس طرح پہلے ڈیفینڈ کر چکے ہیں اس عدم اعتماد کو، اب اگر آئی تو وہ ڈیفینڈ کریں گے۔ اکنامک حالات میں آہستہ آہستہ بہتری آ رہی ہے اور PTI یہ چاہ رہی ہے کہ کسی طرح ملک کو اس بحرانوں سے نکالیں، خصوصاً جو ایک گلوبل انفلیشن کا پروسیس ہے جو پاکستان میں جس کا اثر ہے اس کو کم کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ ہم ایک چھوٹے سے بریک پہ جاتے ہیں، وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک، آپ کہیں مت جائیے گا۔ ناظرین، پیپلز پارٹی سے مولا بخش انڈیا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر، آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ پیپلز پارٹی خود مسلم لیگ نون کے پاس چل کے گئی، شہباز شریف سے ملاقات کی، زرداری سے زرداری صاحب، ایک تو عدم اعتماد کا تو ہائی پلان، اور کیا دیگر؟ دیکھیے، چل گئی جو لفظ ہے نا آپ کا، ایسا نہیں ہے۔ شہباز شریف صاحب نے ان کو دعوت دی کھانے کی،
उसमें तो जाना चाहिए। आदमी दुश्मनों में जाती है, दुश्मन तो नहीं है, सियासी इख्तलाफ को दुश्मनी तो नहीं समझते। दूसरा मकसद बड़ा अजीम है, इस मुल्क से ये जो चेहरे में जमहूरियत है और अमलन वो आमरीत है, उसको अगर ख़त्म करके जमहूरी निज़ाम लाने के लिए कोशिश होती है, 2 कदम पीपल्स पार्टी को आगे जाना पड़ता है, तो इसमें कोई गलती नहीं है। इससे पहले भी कोशिशें हुई, वो क्यों नहीं कामयाब हो सकी? अच्छी कोशिश कभी नहीं छोड़नी चाहिए। इस बार नतीजा नहीं निकला, लिहाजा आइंदा कोशिश नहीं करेंगे, ऐसा तो नहीं है। ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, आपको हमेशा अच्छाई के लिए कोशिश करनी चाहिए, नतीजा ला देगा। इस दफ़ा आप कितने होपफुल हैं? इस दफ़ा की कोशिश आपको हालात साजगार लग रहे हैं? हम किसी भी माहौल में मायूस नहीं रहे हैं, लिहाजा कितनी फीसद हम ये नहीं, हाँ हालात ऐसे हैं, हालात तबाहकुन हालात हैं। एक भी कहे मिनिस्टर साहब को और प्राइम मिनिस्टर को, लोगों में जाएं, लोगों से पूछिए क्या हालत है लोगों की, महंगाई की क्या हालत है, इनकी हुकूमत को लोग क्या समझ रहे हैं, पूछ लें उनसे। हालात तो ऐसे ही है। सर, लोगों में जाने की आप बात करें, बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से MQM, जमात इस्लामी दोनों एहतजाज करती रही। जमात इस्लामी ने धरना दिया, फिर अल्टीमेटली उनको रिलीफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फराहम किया। पीपल्स पार्टी तो पीपल्स पॉलिटिक्स पे, जो ग्रास रूट लेवल पॉलिटिक्स है, जो लोकल बॉडीज़ इलेक्शन है, उन पर तो बड़ा यकीन रखती है, बड़े अतमाद के साथ आती है, लेकिन ये क्यों किया गया? देखिए, अगर कानून के मुताबिक कुछ चीज़ें बनती हैं तो उस पर एतराज़ तो होगा। कानून में बेहतरी की गुंजाइश हर दौर में होती है। हुकूमत सिंध ने अपनी बेहतरी के लिए बिलावल साहब की क़यादत में अवाम दोस्ती की बुनियाद पर एक तब्दीलियाँ लाए हैं, लेकिन अगर कोई दोस्त बोलते हैं उसमें तब्दीली है, तो उन्होंने अभी वज़ीर आला ने, हमारे कायद ने तमाम अपोजिशन के जो लोग मिल सकते थे उनसे मिले हैं, उनकी तजावीज़ भी ली है। हम अकेले तौर पे तो नहीं कहते, आमदत की बात तो नहीं है, लेकिन मैं एक सियासी कारकुन के समझता हूँ जो आवाम से, कौम से वाबस्ता कवानीन है, उसमें हमेशा बेहतरी की गुंजाइश रहती है। ज़रूरत पड़ी तो बेहतरी हो जाएगी। सर, आखिरी सवाल का जवाब देते हैं, और आखिरी सवाल ये है कि वज़रा की कारकर्दगी के हवाले से असनाद तकसीम होगी। इमरान सिंह साहब का पहला नंबर है, वो बहुत सारी बातों में पहला नंबर है। आप किस को उसकी है, अभी क्या करें, उसके नसीब है, मुकद्दर है, उसको इमरान खान साहब पहले नंबर पर समझते हैं, तो आपको एतराज़ क्या है, क्यों है? मैं तो ये जानना चाह रहा हूँ कि कौन सी मिनिस्ट्री ऐसी है जिसकी कारकर्दगी आप देखते हैं कि यार ये बेहतर जा रहा है? जब पूरी हुकूमत ही नाअहल है, नाकारा है, तो कारकर्दगी की तो बात नहीं है। पसंद नापसंद पूछे तो मैं बता दूँगा आपको। बहुत बहुत शुक्रिया मौला बख्श चंडी साहब हमारे साथ मौजूद थे, अपने ख्यालात का इज़हार कर रहे थे। कुछ मज़ीद अरकान असम्बली से बात करेंगे और आप तक उनका मौक़िफ़ पहुँचाएँगे। पीपल्स पार्टी के मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुस्तफ़ा साहब, एक दफ़ा फिर से अपोजिशन कोशिशें कर रही है अदम एतमाद की तहरीक लाने की, इस हवाले से क्या कहेंगे? इससे काफ़ी भी कोशिशें की जा चुकी हैं लेकिन कामयाब नहीं हुई, तो अब आर यू होपफुल? जी, हम बिल्कुल होपफुल हैं। इसी कौमी असम्बली से यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने हुकूमती जो कैंडिडेट थे हफीज़ शेख साहब, उसको शिकस्त दी, और अदम एतमाद की सूरत पे हम प्राइमरीली कोई इनके एलाइज़ के ऊपर, इत्तेहादियों के ऊपर तो रिलाय कर नहीं रहे। हम तो रिलाय कर रहे हैं कि जो इनके अपने सफ़ों के अंदर बगावत है, जो इनके अपने लोग हैं जो अगला इलेक्शन PTI की टिकट पर नहीं लड़ना चाहते। इलेक्शन में बाहर तो और सिर्फ 1 साल रह गया, 1.25 साल रह गया, और लोग अपने अगले इलेक्शन में PTI के बैगेज के साथ जाने के लिए तैयार नहीं है, तो इनकी सफ़ों में बगावत हो सकती है। उसी के ऊपर, उसी की बुनियाद पर हम इलेक्शन यूसुफ रज़ा साहब वाला जीते थे, और अदम एतमाद भी उसी बुनियाद पर कामयाब है। सर, कल एहसन इकबाल साहब ने भी एक बयान दिया और वो कह रहे हैं कि कुछ वुज़रा जो है हमसे राब्ते में है और वो वुज़रा चाहते हैं कि वो PTI छोड़ दें, तो कितनी सदाकत है? अब आप भी ये बात करते नज़र आ रहे हैं, अगर PTI के वुज़रा अपोजिशन से राब्ते में, दिस मीन्स कि इस टाइम तो दिस इज़ अ हाई टाइम कि हम जो चेंज देखना, जो अपोजिशन एक्सपेक्ट कर रही है, वो चेंज आएगी। देखिए, प्राइमरीली इनके कुछ सीनियर लोग ही थे जिन्होंने यूसुफ रज़ा साहब को बमुकाबला हफीज़ शेख साहब यहाँ से इलेक्शन जिताया इसी कौमी असम्बली से। हमारे पास नंबर्स नहीं थे, इनके इत्तेहादियों ने भी उस वक्त इनका साथ दिया। इनके वुज़रा हों और दीगर लोग हों, वो इस PTI के टिकट के ऊपर अगला इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार नहीं है। बहुत बड़ा पैकेज है और उनकी अपनी पॉलिटिक्स एट स्टेक है, तो वो ऐन इस मौके पे जब मुल्क में महंगाई का तूफ़ान हो, बेरोज़गारी अरूज पर हो, इनके मेंबरान अवाम की नज़रों में इनका साथ देकर शरीक मुल्ज़म नहीं बनना चाहते। मुस्तफ़ा साहब, यू आर वेरी आउटस्पोकन। एक फैक्टर जो है जो
इस्टेब्लिशमेंट फैक्टर है और वो ऐसा फैक्टर है जिसके हवाले से आप बड़े आउटस्पोकन हैं, बोलते रहते हैं. अभी यूसुफ रज़ा गिलानी के हवाले से जो बिल उन्होंने जब वो मौजूद नहीं थे तब भी आपने स्टेटमेंट्स दी, तो आप समझते हैं कि वो जो फैक्टर है राइट नाउ और इतना साजगार माहौल है कि इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल है और आपको एक आसान ग्राउंड फराहम किया जाए? देखिए, अल्टीमेटली अगर तो ये हुकूमत कामयाब हो रही होती और लोगों की ज़िंदगी में खुशहाली आई होती, कुछ चीज़ें बेहतर हुई होती, तो फिर आज इस्टेब्लिशमेंट इनके साथ खड़ी होती. इस बैगेज को अब उठाने के लिए कोई तैयार नहीं है. क्या इस्टेब्लिशमेंट ये रिस्क करना चाहेगी कि आने वाले इलेक्शन में इनको ऐसी बेसाखियाँ फराहम करे कि जिसके नतीजे में पूरा मुल्क डस्का बन जाए? लोगों का जो टेम्परमेंट है इस वक्त, लोगों की जो पिच है एंगर की, वो इतनी ऊपर जा चुकी है कि इस्टेब्लिशमेंट ये बमुकाबला अवाम एक मैच नहीं बनाना चाहिए. वो चाहेगी कि सियासत अपना रास्ता निकाले और मेरे ख्याल से जो अभी इस वक्त सूरत हाल है उसमें नज़र यही आ रहा है कि वो भी अब इस बैगेज से जान छुड़ाना चाहते हैं. Sir, what would you say about the revival of Pakistan People's Party in Punjab specifically? How do you see it as elections are coming? कोई होप देख रहे हैं कि पंजाब में पेनिट्रेट करे? बिकॉज राइट नाउ जो ग्राउंड कंडीशन है वो मुस्लिम लीग नून के लिए बड़ी साजगार है. आपने दुरुस्त कहा, इस वक्त जो ग्राउंड पे जो पोजीशन है वो उनके लिए ज़रूर साजगार है और पीपल्स पार्टी के लिए मुश्किल भी है. लेकिन अगर राइट काइंड ऑफ पॉलिटिक्स की जाए, जो पीपल्स पार्टी की एक पहचान रही है हमेशा डिफाइंस की पॉलिटिक्स की, मेरे ज़ाती ख्याल में अगर उसी को इख्तियार किया जाए तो उससे हम एक दफ़ा फिर लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जह करने की कोशिश कर सकते हैं. और दूसरा जो एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, ग्राउंड रियलिटीज़ बहुत चेंज हो गई. 64% ऑफ पाकिस्तान इज़ अंडर 30. ये नौजवानों का मुल्क है. तो इसमें उनका सबसे बड़ा मसला रोज़गार का है, मियारी तालीम का है. तो राइट इश्यूज़ के ऊपर अगर सियासत की जाए तो वो एक बहुत बड़ा एक ऐसा रिज़र्व है कि जिसके अंदर टैप इन किया जा सकता है. और फाइनली अभी बिलावल साहब लॉन्ग मार्च भी कर रहे हैं. पहले सियासी लीडर हैं जो निकले हैं इस इशू के ऊपर. हम लोग हमारी पॉलिटिक्स से इत्तफाक करें या ना करें, कतई नज़र उससे एक आम आदमी की जो ज़िंदगी मुश्किल हुई है वो एक जारहाना सियासत एक्सपेक्ट करता है. और मेरे ख्याल से हमारा इस लॉन्ग मार्च पे निकलने का जो फैसला है वो भी दुरुस्त है और उससे हमें जिंदगी मिली. मुस्तफ़ा साहब, आखिरी सवाल ले लीजिए. बस आखिरी सवाल बुजरा की कारकर्दगी के हवाले से जो वज़ीर आज़म ने कल सर्टिफिकेट तकसीम किए हैं, इसको आप किस तरह से देखते हैं? और अभी आपकी नज़र में बेहतरीन कारकर्दगी अगर अपोजिशन देखें तो कौन सी वजारत की जा रही है? देखिए, ये तो एक चाइल्डिश सी बात है. आप निकल जाए सड़कों पे, गलियों में, मोहल्लों में, मार्केट्स में, वहाँ जाकर लोगों से पूछें कि किसकी कारकर्दगी ठीक रही. लोग जो बातें करेंगे वो आप टीवी के ऊपर दिखा भी नहीं सकते. तो एक चाइल्डिश सी हरकत है और अमूमन ये उसी वक्त की जाती हैं जब तारीखी इसनाद उसी वक्त बांटी जाती हैं जब चल चलाओ का वक्त है. थैंक यू वेरी मच. मुस्तफ़ा नवाज़ कोकरी साहब हमारे साथ मौजूद थे. पीपल्स पार्टी से जो है इनका ताल्लुक़ है और ये अपनी राय का इजहार कर रहे थे. बिलावल भुट्टो ज़रदारी के लॉन्ग मार्च के हवाले से बता रहे थे कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी लॉन्ग मार्च करने लगे हैं. इलेक्शन ईयर से पहले जो है आपको पता है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ मुतहर्रिक होती हैं. इमरान खान ने भी ये फ़ैसला किया है कि वो आवाम में जाएंगे, जलसे करेंगे और लोगों को मोबिलाइज़ करने की कोशिश करेंगे. देखते हैं ये कोशिशें और काविशें कहाँ तक रंग लाती हैं. मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर साहब ने ये भी कहा कि अगर दुरुस्त सियासत की जाए तो अभी नौजवान जो हैं उनका वोट बैंक बहुत ज़्यादा है और बड़े मुतहर्रिक हैं, वो सियासत की तरफ आ भी रहे हैं. तो उस जो आप कह सकते हैं एनर्जी है, हमने उसको टैप करना है और उसको ही हम टारगेट करेंगे. लेकिन इस एनर्जी को और इस यू कैन से इस एडवांटेज को टैप करने के लिए इमरान खान साहब ने भी बड़ी तगोदो की थी और इमरान खान साहब ने जो है वो यूथ को मोबिलाइज़ किया और कोशिश ये की कि यूथ के एजेंडे को आगे लेके चलें और इस वजह से यूथ ने बहुत ज़्यादा वोट भी किया. देखते हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी अब क्या इसी एजेंडे के साथ आते हैं या नहीं. कुछ मजीद पार्लियामेंटेरियन से बात करेंगे लेकिन पहले एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं. वी विल बी राइट बैक आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक और उसके बाद ये प्रोग्राम जारी रहेगा.
PTI سے اعجاز چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اعجاز صاحب یہ بتائیں, ایک اور نیا چیلنج آپ کے لیے کھڑا ہو رہا ہے, اپوزیشن پھر مل کے جو ہے ملاقاتیں بھی کر رہی ہے اور ایک نئی تحریک آپ لوگوں کے لیے پلان کر رہی ہے. ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ اس میں چیلنج کیا ہے یہ بتائیے. اس دفعہ وہ کہہ رہے ہیں کہ حالات بہت سازگار ہیں. ای خیال است و محال است و جنون. اور بتائیے یار, آپ کو پتہ یعنی 3.5 پونے 4 سال ہونے کو آ گئے ہیں. روز خواب میں انہیں یہ عدم اعتماد نظر آتا ہے, صبح اٹھ کے بڑبڑانا شروع کر دیتے ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ ایسی کوئی صورتحال ہے. مجھے یہ بتائیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ چاہے مل بیٹھیں, پیپلز پارٹی پہلے الگ روز ہوتی مل تھی, بیٹھتے ہیں, روز مل بیٹھتے ہیں آپ کے سامنے, اور میل ملاقات تو جاری رہتی ہے اور جاری رہنی چاہیے. بے مقصد کوئی مقصد ہی نہیں ہے. ان کو اپوزیشن نہیں کرنا آتی, یہ ایک منتشر متحدہ اپوزیشن ہے. وہ کہہ رہے ہیں جو سر پہ ہاتھ تھا نا وہ اب ہاتھ ہٹ گیا. میں سمجھتا ہوں کہ ید اللہ, اللہ کا ہاتھ, کوئی ہاتھ ہوتا ہے, باقی تو کوئی ہاتھ نہیں ہوتا. احسن اقبال صاحب نے دعویٰ کیا کہ PTI سے ہی 4-5 ایسے جو ہیں اراکین ہیں, بلکہ وزراء انہوں نے کہا کہ جو ان سے رابطے میں اور وہ بہت جلد ٹکٹ کے لیے بھی کوششیں کر رہے ہیں پارٹی میں ان کے شامل. حسن بھائی سے پوچھئے کہ یہ دعویٰ انہوں نے کتنی دفعہ پہلے کیا ہے. مطلب دعویٰ وہ ہوتا ہے جو ایک آدھ دفعہ کیا جائے نا. اب دعوے کی بھی اگر آپ سینچری کر دیں تو آپ کے پلے کیا ہے. ناظرین, سینیٹر مشتاق احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مشتاق صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں ٹائم دینے کا. مشتاق صاحب یہ بتائیں کہ ایک دفعہ پھر سے اپوزیشن جو ہے وہ اپنے پر تول گیا حکومت کو گرانے کے لیے. اس دفعہ جو عدم اعتماد کی تحریک یا اپوزیشن کی جو کارروائی ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, حکومت کے صفوں میں تو سپلٹ نظر آ رہی ہے. آج آپ نے دیکھا کہ خود علی محمد خان جو ان کے سینٹرل فارورڈ ہیں, انہوں نے کہا کہ مجھے تو 12واں کھلاڑی بنا دیا گیا. اور آج آپ نے حکومت کے اتحادیوں کو بھی دیکھ لا, باپ جو کہ حکومت کی اتحادی پارٹی ہے اور حکومت کی باپ ہے, حکومت کے ساتھ ہے, تو وہ انہوں نے واک آؤٹ کیا اور انہوں نے اس کے شدید احتجاج بھی کیا. تو حکومت تو اپنے بوجھ سے گرنے والی ہے, لیکن یہ اب اپوزیشن کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے صفوں کو درست کر لیں اور وہ فرینڈلی اپوزیشن کے بجائے ریئل اپوزیشن کا کردار ادا کریں اور اپنے نمبر پورے کر لیں ہاؤس کے اندر. اپنی باتوں کے اندر جو ہیں وہ صداقت اور سچائی پیدا کر لیں. اس کے نتیجے میں اس حکومت سے نجات پانا کوئی مشکل نہیں ہے. سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے باپ کی بات کی, انہوں نے واک آؤٹ کیا. اگر ہم دیکھیں کاف کی بات کریں, چودھری شجاعت حکومت کے خلاف GST کے حوالے سے بولتے نظر آ رہے ہیں. بلوچستان میں بھی کچھ حالات سازگار نہیں ہیں. جو MQM ہے وہ بھی وقتاً فوقتاً تھریٹ کرتی ہے. لیکن یہ تمام جو اتحادی پارٹیز ہیں جب ووٹ آف نو کانفیڈنس کی باری آتی ہے تو ساتھ دینے کو تیار نہیں ہوتی اپوزیشن. یہی تو مسئلہ ہے. اپوزیشن کو اصل میں ووٹ آف نو کانفیڈنس میں حکومت کے اتحادیوں سے زیادہ اپنی صفوں کی فکر کرنی چاہیے. اگر اپوزیشن اپنی صفیں درست کر لیتی تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا جو بل تھا وہ پاس نہ ہوتا. چیئرمین سینٹ جو ہیں وہ حکومتی اتحاد کا نہ ہوتا. تو اصل مسئلہ تو یہ ہے کہ اپوزیشن جو ہیں, خصوصاً اپوزیشن کی بڑی سیاسی جماعتیں جو ہیں جن کے پاس بڑی پارلیمانی قوت ہیں, وہ اس وقت 3.5 سال میں یہ ثابت نہیں کر سکی کہ وہ حقیقی اپوزیشن ہے. ابھی تک تو 3.5 سال کا ان کا کردار فرینڈلی اپوزیشن کا ہے. تو اگر وہ یہ طے کر لیں کہ وہ فرینڈلی اپوزیشن نہیں ہے تو اس کے بعد پھر حکومتی اتحادی بھی ان کا ساتھ دیں گے. حکومتی اتحادیوں کو بھی چونکہ پتہ ہے کہ وہ فرینڈلی اپوزیشن ہے, اس لیے وہ کارڈز کھیلتے ہوئے محتاط ہوتے ہیں. مشتاق صاحب, اس تمام مراحل میں ایک مرحلہ ایسا آیا جب ہمیں اپوزیشن مکمل طور پر متحد نظر آئی, اور وہ سینیٹر یوسف رضا گیلانی کے چناؤ کا مرحلہ تھا جب حفیظ شیخ صاحب کو شکست ہوئی. تو وہ کیسے ممکن ہو گیا اور ووٹ آف نو کانفیڈنس کیسے ریجیکٹ ہو جاتا ہے؟ یہ سمجھ سے باہر ہے. یہ سمجھ سے باہر نہیں ہے. آپ نے اگر دیکھا ہے تو اس وقت بھی کچھ لوگوں نے کہا کہ ہم آئے نہیں, ہمیں لایا گیا تھا. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ خواہ حکومت ہو خواہ اپوزیشن ہو, ان کو خلائی مخلوق, محکمہ موسمیات, محکمہ زراعت اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں اس سے اپنی جان چھڑانی ہوگی. انہیں پنڈی کی طرف دیکھنے کے بجائے اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس کی طرف دیکھنا چاہیے. اسے طاقت کا مرکز اور فیصلوں کا مرکز بنانا چاہیے, تب مسئلہ ہوگا. یہ جو اسٹیبلشمنٹ فیکٹر ہے, جو محکمہ زراعت, محکمہ موسمیات, اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا یہ اسٹیبلشمنٹ فیکٹر جو ہے اس ٹائم نیوٹرل نظر آ رہا ہے؟ مجھے بالکل نیوٹرل نظر نہیں آ رہا.
इस वक्त भी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जो बिल तरमीम में पास हुआ है $1 अरब के लिए जिन्होंने पाकिस्तान को बेचा इस हुकूमत ने, उसमें वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है पसी पर्दा क़ुव्वतों का किरदार। पाकिस्तान इस वक्त मीडिया को जो कंट्रोल किया जा रहा है उसमें उनका किरदार नज़र आ रहा है, और मैं समझता हूँ उसमें उनके तौसीफ़ पसंदाना अज़ाइम है सियासत के हवाले से, और दूसरा हमारी अपनी जो पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम है और उनकी जो बड़ी सियासी जमातें उनकी अपनी नाअहली है, नालायकी है कि वो आवाम के ऊपर ट्रस्ट कर दें, अपनी कारकर्दगी के ऊपर ट्रस्ट कर दें के बजाय अपनी ताकत के लिए कहीं और देखते हैं। लास्ट सवाल मुझे से ले लीजिए, जो हुकूमती वज़रा में इनामात तकसीम किए गए हैं कारकर्दगी के हवाले से, इसको आप कैसे देखते हैं, ख़ुसूसन मुराद सईद की मिनिस्ट्री को जो पहले नंबर पर लाया? ये तो बड़ी दिलचस्प किस्म की एक शो इन्होंने किया है, और जिन लोगों को इनामात दिए गए हैं वो सारे वो लोग हैं जो उनके अपनी किचन कैबिनेट हैं, जिनके साथ अच्छा लेज़ान है वज़ीर आज़म का, या एक अच्छा राबिता और ताल्लुक़ है, और जिसमें ख़ुद अली मोहम्मद ख़ान कहते हैं कि मुझे 12वां खिलाड़ी बनाया गया है। दिलचस्प बात यह है कि वैसे तो इन सर्टिफिकेट्स की या असनाद की कोई हैसियत नहीं है, लेकिन अगर आप देख लें तो इसमें बड़े एक दिलचस्प बात है, वो ये है कि आपके 3 महकमे या डिपार्टमेंट्स वजारतें बहुत अहम हैं, एक दाखिला, एक खारिजा और एक ख़जाना, और तीनों टॉप 10 में भी नहीं है, टॉप 20 में भी नहीं है। तो जब जिस मुल्क के दाखिला, खारिजा और ख़जाना वो इस तरह ख़राब कारकर्दगी दिखा रहे हो खुद वज़ीर आज़म की नज़र में, तो आप अंदाज़ा करें कि वो मुल्क किस तरफ जा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब हमें अपनी कीमती राय से आगाह कर रहे थे, और वो बता रहे थे कि 3 इम्पॉर्टेंट जो वजारतें हैं, दाखिला, खारिजा और ख़जाना, इनकी जो कारकर्दगी है वो बहुत इम्पोर्टेंस रखती है पूरे मुल्क के लिए, और वो बेहतरीन वजारतों की कारकर्दगी में जो आपने देखा कि इस हफ्ते में जारी की गई जिसमें 10 वजारतें थीं, उसमें कहीं पे स्टैंड नहीं कर रही। तो उन्होंने कहा कि इसका मानी आप खुद निकाल लें कि ये मुल्क कहाँ पे खड़ा है। ओपोजिशन जो है वो हुकूमत पर जो है हमें वक्तन फ़वक्तन तनकीद करती भी नज़र आती है, और इसके साथ हम ये देखते हैं कि ओपोजिशन कोशिश भी करती है कि किसी तरह हुकूमत को गिरा ले, लेकिन अभी तक वो तमाम कोशिशें कोई अमली सूरत इख्तियार नहीं कर सकी हैं, और यही वजह थी आज हमने प्रोग्राम में जानने की कोशिश की कि ओपोजिशन इस दफ़ा क्या कुछ कर पाएगी, अरकान असम्बली की इस हवाले से क्या राय है, और आप तक पहुँचाने की कोशिश की। प्रोग्राम का टाइम ख़त्म हो गया, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। कंबर ज़ैदी को फ़िलहाल के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।